सिर्फ मैं दो तीन बातों का जवाब देना चाहता हूं जो कुछ MNAs ने रेज की। पहली बात तो ये है, स्पीकर साहब वो कहते हैं कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। ये एक सालों की नेग्लिजेंस है, ये एक सालों का फर्क है जिसकी वजह से आज हमें इन हादसों का सामना करना पड़ रहा है। हमें याद है कि जब पाकिस्तान ने ये इनहेरिट किया था रेलवे, उस वक़्त ये रेलवे दुनिया की बेहतरीन रेलवे सर्विसेज में शुमार होता था। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क के ऊपर नवाज शरीफ साहब आ गए और हुकूमत आ गई। हमारे सामने मंगला में एक पूरा ट्रैक जाता था, 3-4 दिन बाद पता चला कि वो ट्रैक गायब हो गया। पता चला कि इत्तेफाक वालों ने रेलवे के ट्रैक खरीद लिए और उस वक़्त ये पीपल्स पार्टी, उस वक़्त ये रेफरेंस जो है वो सामने आए और उस वक़्त राइटली सो ये ट्रैक्स जो हैं वो चलाए गए। अब हुआ ये कि जिस तरीके से ये रेलवे को चलाया गया, जिस तरीके से हमने देखा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने इस रेलवे को चलाया, उसके नतीजे में आज हमें हादसों का सामना करना पड़ रहा है। बड़ी बदकिस्मती की बात है जनाब स्पीकर कि इन्होंने एक ऐसी हुक्मरानी की बुनियाद रखी जिसकी बुनियाद करप्शन, सीना जोरी और चोरी के ऊपर थी, जिसकी वजह से आज हम इतने बड़े हादसों का सामना कर रहे हैं। जिस अभी आपने सुना, हमारे मेंबर साहब बता रहे थे कि 2/3 रेलवे का बजट जो है उसको कम किया गया। जनाब स्पीकर मुझे आपको बताना पड़ेगा कि ये 2/3 बजट जो इन्हेंस किया गया उसके नतीजे में लोकोमोटिव लिए गए, जिसके ऊपर हमारे साबिक वजीर साद रफीक साहब अभी भी नैब का रेफरेंस फेस कर रहे हैं। हमें बताया जाता है कि रेलवे का जो बजट है जिसको इन्होंने बढ़ाया, वो रेलवे का बजट इन्होंने बुनियादी तौर के ऊपर उन करप्शन केसेस का हिस्सा है जो अब नैब में शामिल हैं। ये वो हादसे हैं जिनसे हमें गुजरना पड़ रहा है क्योंकि हम पर एक बदतरीन दौर जो है वो नाफिज रहा। बदकिस्मती से हमारे ऊपर एक ऐसे हुक्मरान नाफिज रहे जिन्हें ना अपनी परवाह थी ना कौम की परवाह थी। आज अगर लाहौर में 300 अरब रुपया ऑरेंज ट्रेन लाइन के ऊपर खर्च ना किया गया होता, वो पैसा पाकिस्तान रेलवे के ट्रैक के ऊपर खर्च किया गया होता, तो आज हमें इस सूरत हाल का सामना ना होता। आज अगर इन्होंने अपने दौरे हुकूमत में रेलवे जैसे इदारे को, पाकिस्तान के दीगर इदारों को अपनी जात के इर्द गिर्द ना घुमाया होता तो आज हमें इस चीज का सामना ना करना पड़ता। बदकिस्मती से ये जो लॉस्ट डेकेड था जिसमें ये जमातों के पॉलिसीज के नतीजे में जो लोग हम पर मुसल्लत रहे, उन्होंने किसी इदारे को भी तो पनपने नहीं दिया, चाहे PTB हो, चाहे स्टील मिल हो, चाहे रेलवे हो, चाहे PIA हो। जब आप हाथ लगाते हैं तो पता चलता है किसी में किसी का हिस्सा है, किसी में किसी का हिस्सा है, किसी में किसी का हिस्सा है। और यही वो तारीख दौर है, यही वो तारीख राहें हैं जिनसे गुजरने की वजह से आज पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम इन हादसों का सामना कर रहे हैं। बड़ी बदकिस्मती की कि इनको अब भी कोई रिग्रेट नहीं है। जब खड़े होते हैं तो ऐसी मासूम शक्ल बना के और ऐसे मासूम चेहरे बना के बात करते हैं जैसे इनका तो कोई ताल्लुक ही नहीं। ये जो हादसे हो रहे हैं, ये जो जाने जा रही हैं, ये जो लोग हमारे जाने खो रहे हैं, अगर आज इनका खून किसी के हाथों के ऊपर है जनाब स्पीकर, तो वो ये चेहरे हमारे सामने बैठे। आज ये बदकिस्मती है हमारी कि ये लोग आज खड़े होकर इस तफाखुर से ये बातें करते हैं और हमें ये बताते हैं कि किस तरीके से इन्होंने जिन्होंने तबाह किया वो हमें सबक दे रहे हैं कि क्या करना चाहिए। और जनाब स्पीकर, मैं आपसे ये समझता हूँ, इस हाउस के सामने ये बात रखना चाहता हूँ कि ये जो दौरे हुक्मरानी हमारे ऊपर मुसल्लत रहा, और ये सिर्फ रेलवे ही की बात नहीं है जनाब स्पीकर, 2008 से 2018 तक की आप भर्तियां उठा करके देखें,
آپ دیکھیں کہ کس طرح سے اداروں کو نچوڑا گیا, کس طریقے سے آج الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف نے 60 لوگ اداروں کے سربراہان مقرر کیے ہیں. ایک شخص کے اوپر بھی کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ کوئی پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ ہے. یہاں پر اپوائنٹمنٹس دیکھیں, یہ اسحاق ڈار صاحب ہیں, یہ ان کے ابو ہیں, یہ ان کی امی ہیں, یہ چاچو ہیں, یہ ماموں ہیں, یہ اپوائنٹمنٹس ہوئی. اور اس کے بعد جو نہیں تھے, جو چاچے ماموں ابو نہیں تھے, وہ کیا تھے؟ وہ فلانے کا فرنٹ مین تھا, وہ فلانے کا فرنٹ مین تھا, وہ فلانے کا فرنٹ مین تھا. اس کے نتیجے میں جو اداروں کے اندر جس طریقے سے انہوں نے بھرتیاں کی, اداروں کو جس طریقے سے تباہ کیا, اس کے نتیجے میں آج ہم ایک کرائسس کا شکار ہیں. ہمارے ادارے بیٹھ گئے ہیں, چاہے وہ SCCP کا ادارہ ہو. آپ دیکھیے عمران خان نے آ کے کیا کیا, عمران خان کا ویژن کیا تھا؟ ہم اداروں کو اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے کر رہے ہیں. ہمیں 3 سال لگے ہیں اداروں کو اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا کرتے ہوئے. ہر اینٹ نہیں رکھی گئی ہے, ہر اینٹ کے اوپر اینٹ رکھ رہے ہیں تاکہ یہ ادارے بنے. میرٹ کے اوپر لوگ لائے جا رہے ہیں, کوشش کی جا رہی ہے کہ چیزیں آگے بڑھیں, لیکن یہ چیزیں آگے بڑھنے دینے کو تیار نہیں ہے. آپ ان سے کہیں کہ آئیے عدالتی ریفارمز کے اوپر بات کریں, یہ کہتے ہیں نہیں پہلے نیب آرڈیننس امینڈ کرو. آپ ان سے کہیں آئیے الیکٹورل ریفارمز کے اوپر بات کریں, یہ کہتے ہیں پہلے نیب کے اوپر بات کرو. صرف 10 کیس جناب اسپیکر, اگر ان کا کسی قسم کا کوئی انٹرسٹ ہے, یہ کسی چیز کو کچھ چاہتے ہیں, تو صرف 10 کیسز کے لیے, اس کے اوپر نہ ان کا کوئی انٹرسٹ ہے نہ ان کا کچھ ہے. اور آپ نے رویوں کا اندازہ لگائیے, کہ ہمارے سامنے آپ اندازہ لگائیے کہ جب سانحہ ہوتا ہے, جب ہم بات کرتے ہیں, اس کو سننے کو تیار نہیں. اپوزیشن کا ہر طریقے سے یہ حق ہے کہ وہ ان حادثوں کے اوپر بات کرے, لیکن ان حادثوں کی وجوہات کے اوپر بات کرنا بھی ضروری ہے جناب اسپیکر. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ جس طریقے سے ہم اس وقت چل رہے ہیں, جس طریقے سے ہم اس وقت آگے چل رہے ہیں, ہمارا راستہ یہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے. ہم بات چیت کے ذریعے آگے بڑھنا چاہتے ہیں, لیکن ان کا صرف دلچسپی ان 10 کیسز سے ہے جو نواز شریف اور مریم نواز اور شہباز شریف اور زرداری صاحب اور عدیف ریال اور خورشید شاہ کے اوپر, اس کے آگے ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہے. یہ بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ یہاں پر ایوان کو استعمال کیا جا رہا ہے اپنے مقدمات کے اوپر پریشرائز کرنے کے لیے. اسی لیے اپوزیشن کا آج کوئی کردار نہیں ہے. آپ نے دیکھا کس طریقے سے یہ PDM میں اکٹھے ہوئے, آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے انہوں نے یہ کندھا استعمال کیا ایوان سے باہر بیٹھے ہوئے لیڈرشپ کا کہ یہ کسی طریقے سے عمران خان کی حکومت کو گرا لے. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا آپ سب اکٹھے بھی ہو جائیں گے, عمران خان کی حکومت آپ نہیں گرا سکیں گے, اور آپ نہیں گرا سکیں. عمران خان اگر آج اس ملک میں وفاق کی کوئی علامت ہے, اس ملک میں اگر کوئی وفاقی جماعت ہے, تو وہ لیڈر عمران خان ہے, اور وہ جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے. آج ہم دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی کی پالیٹکس کیا ہے. پیپلز پارٹی کی پالیٹکس ہے سندھی قوم پرستی کی جماعت, جس کے خلاف ذوالفقار علی بھٹو نے جہاد کیا, جس کے خلاف بے نظیر بھٹو نے جہاد کیا. یہ آج اپنے بانیوں کے خلاف سیاست کر رہے ہیں اور ایک قوم پرست جماعت بن کے رہ گئی ہے. یہی حالات ہمارے PMLN صرف سینٹرل پنجاب کی پارٹی بن کے رہ گئی ہے جناب اسپیکر. اس کے نتیجے میں ملک میں یہ جماعتیں اس لیے اپنے آپ کو اتنا شرنک کر گئی ہیں, یہ جماعتیں اس لیے اتنی چھوٹی ہو گئی ہیں, ان کا نظریہ نہیں. جن جماعتوں کا نظریہ نہیں ہوتا, جن جماعتوں کا کوئی ویژن نہیں ہوتا, وہ پھر ایسی باتیں کرتی ہے اور ایسی پالیٹکس کرتی ہے. اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ کس طرح سے یہ ساری سیاسی جماعتیں سکڑتی جا رہی ہیں اور ان کا کوئی حال نہیں ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اگلے انتخابات آنے تک یہ جماعتیں بالکل اپنے چند حلقوں میں رہ جائیں گی. اور میں صرف آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اپوزیشن کے ساتھ آگے چلنا چاہتے ہیں, ہم اپوزیشن کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں, لیکن
जमातें आगे बढ़ने वाली जमातें नहीं, ये जमातें मुकद्दमात से आगे बढ़ने वाली जमातें नहीं। हम इनसे ये कहते हैं आप आइए जी फाज चौधरी साहब मुख्तसर करें, मैंने अपनी कार्रवाई भी कर दी आगे जी। बस आखिरी मिनट सर, मैं इनसे ये जमातों से ये कहना चाहता हूँ अपने मुकद्दमात से आगे निकल के देखें। मैं इनसे ये कहना चाहता हूँ अपने पाँव से आगे की सोच रखें। आइए इस्लाहात के ऊपर बात करें। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। जुडिशल रिफॉर्म्स के जी रुखसत की दरख्वास्तें हैं जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मोहतरमा फौजिया बहराम साहिबा, चौधरी